पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, राना महमूदुल हसन साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम, ओहदेदारान, कारकुनान, स्टेज पे बैठे हुए अकाबरीन, टिकट होल्डर्स, मोअज़्ज़िज़ीन और यहाँ सराइकी पार्टी के सदर और सेक्रेटरी जनरल और पीटीआई हकीकी के चेयरमैन राना राव यासिर अली साहब, मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन, अस्सलाम अलैकुम। मैं सबसे पहले चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि वो अपने एक इलेक्शन शेड्यूल में टाइम निकाल कर वो मुल्तान आज जलसा आम के लिए आए हैं। मुल्तान उनके दिल के बहुत करीब है, चूँकि उन्होंने यहाँ घर भी बना लिया है। मुल्तान के लिए उनकी वाबस्तगी और उनकी मोहब्बत और उनकी शफ़क़त का मैं मशकूर हूँ। जनाब चेयरमैन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो की जमात है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस अवाम को शऊर दिया था, इस अवाम को ज़ुबान दी थी, इस अवाम को शनाख्त दी थी, इस अवाम को इज़्ज़त नफ्स दी थी और उन्होंने वोट का आपको हक दिलवाया था और उनका मौक़िफ़ था वन मैन वन वोट। अगर एक मखदूम का एक वोट है तो इस गरीब अवाम का भी एक वोट है। लिहाजा आप एक नज़रिए के मुताबिक चल रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स नज़रियाती जमात है और नज़रिया कभी ख़त्म नहीं होता। आप किसी को सफ़े हस्ती से मिटा सकते हैं, किसी को एलिमिनेट कर सकते हैं, किसी को शहीद कर सकते हैं और आप सौंपतें उनको दे सकते हैं, मगर वो उनको दिलों से, दिमाग से उसका विजन, उसका तख़य्युल, उसकी सोच को ख़त्म नहीं किया जा सकता। आज जुल्फ़िकार अली भुट्टो और आज मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद आप में नहीं है, मगर ये बच्चे, ये बच्चियाँ जो बैठी हैं, जिन्होंने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को नहीं देखा और जिन्होंने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद के साथ काम नहीं किया, आज वो भी नारा लगाते हैं जिंदा है भुट्टो जिंदा है। मेरे अजीज दोस्तों, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क को आइन दिया था और आइन जो है वो बहुत बड़ा आइन था और आज इस मुल्क को अगर यकजा रखा हुआ है पाकिस्तान को, वो दो चीज़ें हैं, एक आइन पाकिस्तान और दूसरा एटमी कुव्वत। अल्लाह ताला का फजल व करम से ये ये इनाम जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिए थे। आज मुल्क महफूज हाथों में है, किसी की जरूरत नहीं कि मेरी आंख से आपको देख सके, चूँकि एटमी कुव्वत की वजह से और आईने पाकिस्तान की वजह से उसने मुल्क को जोड़ रखा है। मैं ये भी बताना चाहता हूँ, जब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई है, मुश्किल हालात में आई है। आप मुझे बताएं, जब अयूब खान फील्ड मार्शल अयूब खान गया, उसके बाद कौन आया था? जुल्फ़िकार अली भुट्टो आया था। जब मुल्क के हालात ख़राब थे और ज़ियाउल हक जब गया तो कौन आया? मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद आई। और आपने देखा जब मुशर्रफ का दौर था, उस वक्त कौन आया? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आई और पीपल्स पार्टी ने मुझे वज़ीर आज़म बनाया। इसलिए मैं बताना चाहता हूँ, आज मुश्किल हालात हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज़रूरत है और इंशाअल्लाह इस मुश्किल हालात में हम चैलेंजेस एक्सेप्ट करते हैं कि इस मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए, माशी हालात बेहतर करने के लिए, लोगों की तकदीर बदलने के लिए और दहशत गर्दी को ख़त्म करने के लिए आपको पीपल्स पार्टी की ज़रूरत होगी। मैं
چیئرمین صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے بطور وزیر اعظم کی حیثیت سے مجھے موقع دیا کہ میں اس خطے کے لیے جو آپ کا حق بنتا تھا جب کسی نے آپ کو نہیں دیا 50 سال 60 سال 70 سال میں جو آپ کا PSTP کا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام کا حصہ تھا وہ 34% بنتا تھا. پہلی مرتبہ 4 سال متواتر آپ کو 34% حصہ ملتا رہا. اور اسی طریقے کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہم نے شروع کیا اور خاتون خانہ کو اس کو امپاورمنٹ کیا اور اس کو ہم نے خوشحال کرنے کی کوشش کی. اور انشاءاللہ جب چیئرمین بلاول صاحب آئیں گے تو وہ اپنے پروگرام کو جو آپ کا منشور ہے اس کو آگے بڑھائیں گے. میں نے ایک جو میں کریڈٹ لیتا ہوں کہ ہم نے آئین پاکستان کو ذوالفقار علی بھٹو کے آئین کو 73 کے آئین کو اصل صورت میں بحال کیا اور آج یہ آئین جو ہے انشاءاللہ جو اگر 85% ہم نے عمل کیا ہے تو باقی انشاءاللہ آنے کے بعد پھر ہوگا. اور اس کے علاوہ میں نے ملتان کے لیے آپ نے دیکھا ابھی رانا صاحب نے بات کی ہم نے یہاں انٹرنیشنل ایئرپورٹ دیا اور ایک ایسا رن وے دیا جہاں بڑے سے بڑا جہاز بھی لینڈ کر سکتا ہے. لوگوں کو حج کی لوگوں کو کاروبار کی لیبر کو تکلیف ہوتی تھی اور آج ملتان مدینہ 4 گھنٹے. اسی طریقے کے ساتھ ہم نے موٹر وے دیا اور اسی ہی طریقے کے ساتھ ہم نے محمد والا برج دی جس سے لوگوں کے بہت کاروبار کو وسعت ملی. ہم نے وہاں چاچنا میں زہر پیر میں بے نظیر بھٹو ہم نے وہاں برج دی جس سے لوگوں کو بہت مستفید ہوئے. ہم نے امنا والا پتن پہ برج دی جس کا فائدہ ہوا عوام کو. ہم نے NFC ڈگری ایوارڈنگ انسٹیٹیوشن دیا. ہم نے ہاسپٹلز دیے اور ہم نے یونیورسٹی کے اندر 100 اسکالرشپ یوسف رضا گیلانی فورن اسکالرشپ 1 بچے کو 1 کروڑ اور 100 بچے کو 1 ارب اور وہ جا کر باہر سے پڑھ کر آئے اور PhD کی ڈگری لے کر یہاں سرو کر رہے ہیں. اور ہم نے بہت سے انسٹیٹیوشن دیے. ابھی حال ہی میں چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کے مشورہ کے ساتھ میں نے یہاں 175 ایکڑ رقبہ جلال پور پیر والا اور شجاباد وہ میں نے منسٹری آف انڈسٹریز کو ٹرانسفر کر دیا اور وہ ملتان کے لیے اسپیشل اکنامک زون بنایا جائے گا جس سے ایک گیم چینجر ہوگا اور اس علاقے میں خطے میں پراسپیرٹی ہوگی. اور یوسف رضا گیلانی کیڈٹ کالج منظور ہو گیا ہے, بجٹ منظور ہو گیا ہے. یہ پہلا کیڈٹ کالج ہوگا ملتان میں. اسی طریقے کے ساتھ ہم نے بہت سے کام کیے. ہم نے روزگار دیے اور پیپلز پارٹی جب بھی آتی ہے روزگار لاتی ہے, جب بھی آتی ہے روزگار لے کر آتی ہے. انشاءاللہ تعالی یہاں آج منشور کا اعلان کریں گے. مجھے خوشی ہوئی چیئرمین صاحب کہ آج ملتان کا یہ جلسہ عام جو ہو رہا ہے, ابھی بہت سے جلوس راستے میں ہیں, ابھی پہنچ رہے ہیں, مگر یہ کھچا کھچ یہ پنڈال بھرا ہوا ہے. میں ایک مرتبہ پھر چیئرمین صاحب کا, آرگنائزرز کا, پاکستان پیپلز پارٹی کی تنظیم کا اور عوام خواتین اور آپ کا سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یہاں آپ تشریف لائے, ہماری عزت افزائی ہوئی, ہماری حوصلہ افزائی ہوئی. پاکستان زندہ باد.